बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। मुझे लगता है कि मुझ समेत जितने लोग भी इस वक्त OIC को बातें कर रहे हैं या बातें कर रहे थे, शायद उनकी वजह से दुनिया भर से जो तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था OIC को, उसके बाद लगता यह है कि शायद इस वक्त थोड़ी सी गैरत खा ली गई है और OIC ने यूं भारत के अंदर उठने वाले हिजाब के मसले के ऊपर एक बहुत बड़े लेवल की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस जो है वो उसको आज उसका इनेकाद किया है। और उस वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के अंदर मोर देन 200 इंटरनेशनली डेलीगेट्स मौजूद थे, जिसमें पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा और बरतानिया से वज़ीर ममलिकत, OIC के सेक्रेटरी जनरल, इसके अलावा मोर देन 200 पीपल्स डेलीगेट्स मौजूद थे, इंसानी हकूक़ की तर्जुमानी करने वाले, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह। और इसकी मेज़बानी, जो सबसे अहम नुक्ता इस वीडियो के अंदर मैंने आज को बताना है, इसकी मेज़बानी जो है वो पाकिस्तान कर रहा है। और क्यों ज़रूरत पेश आई है इस वक्त के OIC को भी ऑन करके, यानी अगर OIC ने भी अपना काम सही तरीके से नहीं किया तो पाकिस्तान जो है वो इस वक्त OIC को भी ऑन करके और उनको इस चीज़ का एहसास दिलाते हुए कि आप अगर आवाज़ नहीं उठा सकते इंटरनेशनली प्लेटफॉर्म के ऊपर तो पाकिस्तान आवाज़ उठाएगा। इमरान खान के VN के मुताबिक इस इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ शाह महमूद कुरैशी ने ये VN जो है वो लॉन्च किया और फिर इस पूरी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस को जो है वो किस तरीके से एड्रेस किया गया और कौन कौन सी बड़ी इसमें बातें अहम की गई हैं जो इस वक्त भारत के ख़िलाफ़ उसका जो दायरा है, उसके ख़िलाफ़ जो उसका इस वक्त पूरी दुनिया के ऊपर जो मज़ालम वो कर रहा है, उन मज़ालम के ख़िलाफ़ उसके गिर्द जो पूरी दुनिया की ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने लिखना भी शुरू कर दिया है और बोलना भी शुरू कर दिया है। एक तो इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से मैंने आपको बताना है कि इस वक्त ये कॉन्फ्रेंस इस्तांबुल जो प्रोसेस है उसके तहत क्यों हो रही है और पाकिस्तान इसको हेल्ड क्यों कर रहा है। एक तो ये अहम बात है, इसमें OIC की मौजूदगी में, OIC के होते हुए जो है वो पाकिस्तान और तुर्की क्यों ये स्टेप लेने जा रहे हैं। और दूसरा, इस वक्त मैंने आपको तारीखी कुछ जुमलों के साथ अपडेट करना है कि इस वक्त आपने कभी ये तो सुना होगा कि किसी एरिया में, किसी मुल्क में, किसी शहर में कोई छोटा मोटा डाकू होता है, कोई चोर होता है, फिर उस चोर और डाकू के ऊपर जो है वो मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगते हैं। लेकिन ये अगर बात आपको सुनाई जाए कि दुनिया की सो कॉल्ड नाम नहाद जो इस वक्त सुपर पावर बनी फिरती है, जिस मुल्क ने ये दावा कर रखा है कि यहाँ के तमाम इंसानों के मालिक जो हैं वो हम हैं और हम यहाँ के नमरूद भी हैं, फ़िरौन भी हैं, हम चाहें तो किसी को उठा दें, किसी को चाहें तो मार दें और हमारे आगे कोई आवाज़ नहीं उठा सकता, उस रियासत को मजमूई तौर पर डाकू करार दे दिया गया है। अमेरिका के हिस्से ये जो ज़िल्लत आई है और जो उसकी आबरू को मिट्टी के नीचे रौंदा गया है, ये कैसे हुआ है, ये बड़ी अहम एक कहानी आपके सामने रखनी है। तफसील में बात करेंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है हमारे साथ के यूँ बने रहने को। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त पहुँचाते हैं बेहतरीन तफसील और तज्ज़िये के साथ। सबसे पहले तो मैं आपको बड़ी अहम यहाँ पर अपडेट ये दे देता हूँ कि इस वक्त इस्तांबुल प्रोसेस के तहत ये 8वां इजलास हुआ है जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान ने की है। और पाकिस्तान की इस मेज़बानी करने की वजह जो है वो इमरान खान की दो बड़ी अथॉरिटीज़ थी। एक तो जो उन्होंने सरकार मसलात व सलाम की नामूस के हवाले से एक अथॉरिटी बनाई, रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी जो थी, और दूसरा जो पूरी दुनिया के जितनी भी इंटरनेशनली प्लेटफॉर्म्स हैं उसमें UN भी आता है, जनरल असम्बली भी आता है, OIC भी आता है। उस हवाले से भी इमरान खान ने हर प्लेटफॉर्म के ऊपर जिस तरीके से मुसलमानों की नुमाइंदगी की है, अभी मुल्क के अंदर जो ज़ाती इख्तलाफात चल रहे हैं, जो महंगाई के इशूज़ चल रहे हैं, करप्शन के इशूज़ चल रहे हैं, वो सारे एक तरफ हैं। नेशनल पॉलिटिक्स को अगर हम साइड पर रख के देखें, इस वक्त वाक़तन जितने तंग सर्कमस्टांसिस के अंदर रहते हुए इमरान खान नुमाइंदगी कर रहे हैं मुसलमानों की, वो नाकाबिले फरामोश है बात। तो
OIC جو ہے اپنے گھٹنے مکمل طور پر اس وقت جو ہے وہ گرا چکی ہے. OIC کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, اس کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. OIC 57 مسلم ممالک کی ایک اتحادی تنظیم ہونے کے باوجود UN کے آگے ہاتھ پھیلا رہی ہے. کل کی خبر تھی رات کی کہ UN کو ترلے کیے جا رہے ہیں کہ آپ بھارت کے اندر ہونے والے مظالم کا نوٹس لیں. بھائی ایسی کیا چیز ہے کہ جو UN کو دکھائی نہیں دے رہی؟ یعنی بھارت جو ہے وہ کسی جگہ پر چھپا ہوا ہے. بھارت کسی چوہے کا نام ہے. اتنا بڑا ملک ہے, اتنے بڑے ملک کے اندر سر عام ویڈیوز پہ ویڈیوز, اور سپریم کورٹ سے لے کے گورنمنٹ تک اور نیچے سب اداروں تک معلوم پڑا کہ وہاں پر حجاب کا کتنا ایشو ہوا ہے. پھر بھی آپ UN کو اگر کہنا ہی پڑ رہا ہے آپ کو کہ آپ نوٹس لیں, تو کس کام کی یونائٹڈ نیشنز اور کس کام کی آپ کی وقت OIC کو یہ سوچنا چاہیے تھا. تو جیسے یہ فیلنگز ہوئیں اور محسوس ہونا شروع ہوا, تو پھر کسی نہ کسی نے تو قدم بڑھانا تھا. پاکستان اور ترکی کی طرف سے یہ قدم بڑھایا جانا ظاہری طور پر ایک بڑا دلیرانہ کام تھا, بالخصوص عمران خان کی طرف سے, کہ جس نے میزبانی کی اور more than 200 جو لوگ تھے اس ورچوئل سمٹ کے اندر شامل ہوئے. اور اس میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پر بھارت کے اور دنیا بھر میں اس وقت جو اسلاموفوبیا کے خلاف چیزیں ہو رہی ہیں, کام ہو رہی ہیں, ان کے اوپر بات کی گئی. ایک قرارداد بھی پاس ہونے کے نزدیک ہے, جس قرارداد کے اندر یہ بڑی خاص پابندیاں لگنے کی بھی صورت ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی چیزیں کی جاتی ہیں تو اس ملک کے اوپر پھر باقاعدہ طور پر OIC اور استنبول پروسیس, یہ پوری تنظیم جو ہے پابندیاں لگائے گی. وہ بھارت بھی ہو سکتا ہے, وہ کوئی بھی ملک ہو سکتا ہے جو اسلاموفوبیا کے خلاف کچھ کام کرے گا اور اسلاموفوبیا کو پھیلانے کی بات کرے گا, اسلام کے خلاف کوئی قدم اٹھانے کی بات کرے گا. تو یہ ایک بڑی زبردست کامیابی آج سمیٹی ہے, پاکستان نے اپنے نام کی ہے. اگر مشکلات نے گھیرا ہوا ہے تو کسی نہ کسی طرف سمت کی طرف بھی گامزن ہونے کی توفیق تھوڑی سی اللہ ان حکمرانوں کو دے رہا. دوسری طرف اس وقت جو ہے وہ افغان اثاثوں سے متعلق چین کا ایک بہت بڑا بیان اور سخت رد عمل سامنے آیا ہے, جو لگتا یہ ہے کہ چین کی کمیونیکیشن اور سلیکشن آف ورڈز دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ وہ امریکہ کو یہ جملے نہیں کہہ رہے, بلکہ وہ تو کسی معمولی ملک کو یہ جملے کہہ رہے ہیں. اور چینی وزارت خارجہ کے ترجمان جو ہیں انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ اس دنیا کا, اس خطے کا سب سے بڑا جو ڈاکو ہے وہ امریکہ ہے, اور امریکہ ایسے ڈاکے مارتا ہے کہ جو پوری کی پوری نیشنز کو تباہ کر دیتا ہے, پوری کی پوری قوم کو جو ہے وہ برباد کر کے رکھ دیتا ہے. اور وہ کسی بھی جگہ پر یہ نہیں محسوس کرتا کہ ان لوگوں کا مذہب کیا ہے. وہ اپنے لوگوں کے لیے بھی خنجر کھود رہا ہے, خندق کھود رہا ہے, اپنی تہذیب کو تباہ کرنے کے لیے اپنے لوگوں کو بھی مار رہے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی مار رہے ہیں. تو یہ ایک ڈپلومیٹیکلی سفارتی طور پر چین کی طرف سے اس وقت بیان سامنے آنا واقعتاً ہمیں کیا ورلڈ وار 3 کی طرف دھکیل سکتا ہے کہ نہیں, اس بات کا تعین وقت کرے گا. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے ہمارے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور پاکستان کے نوجوانوں کو حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.